अस्सलाम वालेकुम, आप AS न्यूज़ देख रहे हैं। आज तो बहुत इम्पोर्टेंट ख़बरों के थ्रू आपको अपडेट करूंगा। सबसे पहले आपको बताऊंगा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की कैबिनेट कितनी बड़ी है और इस कैबिनेट में कौन बंदा काम कर रहा है और कौन बग़ैर काम के ही मज़े ले रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ वैसे तो किफ़ायत-शानी के बहुत बड़े बड़े दर्स देते हैं, लेकिन इसके बावजूद उनकी अपनी कैबिनेट बहुत बड़ी है। अब क्या ये कैबिनेट पाकिस्तान के प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएगी, पाकिस्तान की कमज़ोर मईशत में जान डाल पाएगी या नहीं डाल पाएगी, इस हवाले से बात करेंगे। और ये कैबिनेट पाकिस्तान पर किस हवाले से बोझ है और ये सारा आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसमें आपको बताऊँगा। नंबर 2 पे आपको एक छोटी सी एंटरटेनिंग न्यूज़ होगा। वैसे तो जोड़े आपने देखा पाकिस्तान में और बाकी ममालिक के अंदर भी लड़ते बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन बरतानवी एक जोड़े ने अपना नाम गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज करवाया है और मोहब्बत की एक नई दास्तान कायम कर दी है और बता दिया है दुनिया को कि मोहब्बत वाकई अंधी होती है। मोहब्बत ये नहीं देखती कि मैं किससे कर रहा हूँ, उसकी हाइट क्या है, उसका कलर कैसा है, उसकी नस्ल कैसी है, उसके पास पैसा है या नहीं है, बस ये हो जाती है। तो ये आपको इस जोड़े की दास्तान से वाकई बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा कि मोहब्बत वाकई अंधी होती है। तो जनाब, सबसे पहले आपको बताऊंगा पाकिस्तान की कमज़ोर मईशत के ऊपर इतनी बड़ी वफाकी काबीना बना दी गई है। आपको उस हवाले से अपडेट करता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की भारी भरकम काबीना की तादाद 74 तक पहुँच चुकी है। इनकी टीम में 35 वफाकी वज़ीर, 7 वज़राए ममलिकत के साथ 4 मुशीर और 28 मुआविनीन ख़ुसूसी भी शामिल हैं। यानी 4 मुशीर भी हैं जनाब इसके अंदर जिन्होंने मुशावरत करनी, और इसके अलावा 28 मुआविनीन शामिल हैं। और इन 28 में से सिर्फ 5 वर्किंग कर रहे हैं, 23 बिल्कुल वेले बैठकर काम कर रहे हैं। 52 अरकान काबीना को तनख्वाह, घर, गाड़ी और सफरी सहूलियात समेत लाखों रुपए की मुराद हासिल है। मगर सितम ज़रीफ़ी ये है कि 28 में से 23 मुआविनीन ख़ुसूसी बग़ैर किसी कलमदान के सिर्फ ओहदे और मुराद के मज़े ले रहे हैं। ओहदा देने वालों को भी पता नहीं है जनाब कि इन्होंने काम क्या करना है, और जिनको मिला है ओहदा उनको भी कोई पता नहीं है। और सितम ज़रीफ़ी सिर्फ यही नहीं है, बल्कि आए रोज़ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब के जो मुआविनीन हैं उनमें आए रोज़ इजाफ़ा होता रहता है। और आपको बताता चलूँ कि 5 मुआविनीन ख़ुसूसी जनाब ऐसे हैं जिनका स्टेटस जो है वो वफाकी वज़ीर के बराबर है। यानी जितना वफाकी वज़ीर को प्रोटोकॉल मिलेगा, घर मिलेगा, अलाउंस मिलेगा, उतना ही उनको मिल रहा है। और इसके अलावा 13 मुआविनीन ख़ुसूसी जनाब ऐसे हैं जिनका स्टेटस जो है वो वज़ीर ममलिकत के बराबर है। 4 मुशीरों को भी वफाकी वज़ीर के बराबर ओहदा और मुराद दी गई हैं। और इसके अलावा एक वफाकी वज़ीर हैं जावेद लतीफ़ साहब, उनको पता ही नहीं है कि मुझे अब कलमदान कौन सा मिलना है। वैसे वो वफाकी वज़ीर हैं, लेकिन हलफ भी उन्होंने उठा लिया हुआ है, लेकिन कोई पता नहीं है कि मैंने काम क्या करना है। इसके अलावा एक सैलरी अलाउंसेस एंड प्रीविलेज एक्ट एक पाकिस्तान में है, 1975 में इसको बनाया गया था। इसके मुताबिक एक वफाकी वज़ीर को 2 लाख जबकि वज़ीर ममलिकत को 1,80,000 तनख्वाह मिलती है। इसके अलावा जनाब इन्हें घर मिलेगा, घरेलू अलाउंस मिलता है, गाड़ी, मेंटेनेंस, रेलवे, एयर टिकट्स, प्राइवेट सेक्रेटरी, इसके अलावा पर्सनल असिस्टेंट, स्टेनोग्राफ़र, कासद और नायब कासद की सहूलियात इन सबको मिली होती हैं। फ़्लैग इनकी गाड़ियों पे लगे होते हैं और इसके अलावा काम इन्होंने कोई भी नहीं करना। ठीक है जी, तो ये सब मज़े ले रहे हैं। आपको मैं इन्फॉर्म करता हूँ कि 28 मुआविनीन में से 23 मुआविनीन ऐसे हैं जो मज़े तो ले रहे हैं, लेकिन उन्हें पता ही नहीं कि हमने काम क्या करना है। ना उनको पता है, ना उनको लगाने वालों को पता है कि इन्होंने काम क्या करना है। इसके अलावा इन्हें और बहुत सारी जो है वो सहूलियात मिलती हैं जो कि यहाँ पे फ़िलहाल अभी पॉसिबल भी नहीं है कि मैं आपको बताऊँ। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की काबीना और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की काबीना का अगर हम मुवाज़ना करें तो हमें पता चलेगा कि 10 अप्रैल 2022 को इमरान ख़ान की काबीना का हुजम 56 था। यानी उनके पास उनकी कैबिनेट में 56 अफराद थे, क्योंकि ये भी ज़्यादा हैं, लेकिन इन्होंने तो हद ही कर दी ना, 56 से भी ऊपर निकल गए, 74 तक पहुंच गए। 56 था जिसमें 29 वफाकी और 4 वज़राए ममलिकत थे, 6 मुशीर और 17 मुआविनीन ख़ुसूसी शामिल थे। जबकि आइन के आर्टिकल 92 के तहत वफाकी काबीना में वफाकी वज़रा और वज़राए ममलिकत की तादाद कौमी असम्बली और सैनेट पर मुश्तमिल पार्लियामेंट के कुल अरकान के 11% से ज़्यादा होनी ही नहीं चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ आप देख लें, कोई हद व हिसाब ही नहीं है। जितने बंदे चाहते हैं रख लेते हैं, जितने बंदे चाहते हैं निकाल देते हैं। जिसको चाहते हैं उसको मुआविन लगाया और साथ ही उसको स्टेटस कौन सा देते हैं, वफाकी वज़ीर का दे देते हैं, वज़ीर ममलिकत का दे देते हैं। जिसको नवाजना होता है उसको लगा देते हैं।
تو یہ ہے جناب پاکستان کی بہت بڑی کیبنٹ. اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ان کو جس قدر تنخواہ مل رہی ہے اور جس قدر ان کو الاؤنسز دیے جاتے ہیں مختلف قسم کے، اگر آپ انہیں کیلکولیٹ کریں تو یہ اربوں روپیہ بنتا ہے جو ہم ان کو دے رہے ہیں. ڈیلی بیسس پہ کروڑوں روپے کا خرچہ ہم اس کیبنٹ پہ کرتے ہیں یہ قوم، لیکن یہ فیصلے کیا کرتے ہیں کہ ہم نے فلاں کا لانگ مارچ کیسے روکنا ہے، فلاں کو ہم نے کیسے نیچا دکھانا ہے، فلاں پر ہم نے مقدمہ کیسے کرنا ہے، کیس کیسے کرنا ہے، اس کو پھنسانا کیسے. اور پاکستان کے جو حالات ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں. تو دعا میں یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اور اچھے حکمران جو ہے وہ عطا کرے، اور ہمیں بھی ہدایت دیں کہ ہم بھی نیک اور اچھے حکمرانوں کا جو ہے وہ انتخاب کریں. اب جناب آپ کو بتاتا ہوں کہ برطانوی جوڑے نے کیسے ریکارڈ قائم کر دیا ہے. جی، برطانیہ سے تعلق رکھنے والی انوکھی جوڑی نے عالمی ریکارڈ اپنے نام کر لیا ہے. غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق برطانیہ سے تعلق رکھنے والے 3.5 فٹ کے شوہر اور ان کی 5.25 فٹ لمبی بڑی پیاری اور خوبصورت سی بیوی کا نام گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کے 2023 کے شمارے میں شامل کر لیا گیا ہے. یعنی ان کا جو سلیکشن تھی وہ تو کافی عرصہ پہلے ہی ہو چکی ہوئی تھی، لیکن 2023 کے شمارے میں انہوں نے شامل بھی کر لیا ہے. اور اس کے علاوہ جناب اپنے شمارے میں جو کہ 2023 کا شمارہ ہے، اس میں ان کی پکس بھی جو ہے وہ کچھ شیئر کی گئی ہیں. میں بھی کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کے ساتھ ان پکس کو بھی شیئر کروں. اس کے علاوہ میڈیا رپورٹس کے مطابق 34 سال کے جیمز بچپن میں ایک ایسی بیماری کا شکار ہوئے جس میں انسان کی ہڈیوں اور پٹھوں کی افزائش نہیں ہو پاتی. اس بیماری کو عام طور پر بونا پن کی بیماری کہا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی ہائٹ بھی نہیں بڑھ سکی، اور اس کے علاوہ تھوڑے سے کچھ پرابلمز ان کے ساتھ رہے، ان کے مسلز کے بھی اور اس کے علاوہ ان کی ہائٹ کے حوالے سے بھی. اس کے علاوہ دونوں ویلز میں رہتے ہیں جی یہ برطانیہ میں. اس منفرد جوڑے نے ثابت کر دیا کہ محبت میں ذات، مذہب، رنگ، شکل اور قد کاٹ نہیں دیکھا جاتا. محبت تو بس جناب ہو جاتی ہے جیسے اس جوڑے کو ہوئی ہے. آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ان کی چھوٹی سی ایک بچی بھی ہے 3 سال کی، اور بچی کی ہائٹ بھی اپنے باپ جتنی تقریباً ہو چکی ہوئی ہے. سو اس کے باوجود جو ہے یہ جوڑا بہت ہنسی خوشی جو ہے وہ اپنی زندگی بسر کر رہا ہے. اس کے علاوہ جیمز اور کلوئی، یعنی ان کی جو وائف ہے ان کا نام کلوئی ہے. جیمز اور کلوئی نے 2016 میں شادی کی تھی. 2 جون 2021 کو اس جوڑے نے یہ انوکھا ریکارڈ اپنے نام کر لیا تھا. 34 سالہ جیمز ایک اداکار اور ٹی وی میزبان تھے، جبکہ 27 سالہ کلوئی اسکول ٹیچر تھیں. جیمز نے چرچ میں والد کے حکم پر اپنی بیوی کو، چونکہ وہاں پہ ایک رواج ہے کہ جب نکاح وغیرہ ٹائپ ان کا ہو جاتا ہے تو وہ ان کو چومتے بھی ہیں. سو اس بندے نے اپنی وائف کو چومنے کے لیے سیڑھی کا بھی وہاں پہ انتخاب کیا. سیڑھی منگوا کے جناب اس نے یہ رسم پوری کی. اور اس کے علاوہ 2012 میں دونوں دوستوں کے ذریعے یہ ایک لیب میں ان کی ملاقات ہوتی ہے. یعنی دوستوں کے تھرو کسی لیب میں جناب جیمز صاحب ان کو ملتے ہیں اپنی وائف کو، اور ان سے جناب انہیں محبت ہو جاتی ہے. اور اس کے علاوہ کلوئی کو بھی ان سے محبت ہو جاتی ہے، چونکہ کلوئی کو ویسے لمبے لڑکے پسند تھے، لیکن کلوئی کو بھی پھر بعد میں ان سے محبت ہو گئی، اور پھر اس جوڑے نے شادی کر لی، اور اب ان کی ایک بڑی پیاری بیٹی بھی ہے. اور اس کے علاوہ یہ بہت اچھی لائف گزار رہے ہیں. میں آپ سے بھی سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ بھی اپنی وائف کے ساتھ، اور وائف سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے ہسبینڈس کو آپ سمجھیں، ایک دوسرے کی رسپیکٹ کریں، ایک دوسرے کی عزت کریں، ایک دوسرے کا احساس کریں، تو لائف بہت اچھے سے گزرتی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کے نالج میں اضافہ ہوا ہوگا. آپ سب اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.